Assalamu alaikum dear students and welcome. Today I will deliver lecture 8 of chapter number 6 History of Pakistan 2, and today's topic is about the era of government of Muhammad Khan Jinejo. So today the main objective of lectures are explain the functioning of Juneja government 1985 till 1988 and analyze the Afghan Jihad and the refugee problem and their impact on Pakistani society. So let's start today's topic. First of all हम ये देखेंगे कि जुनेजो ने मोहम्मद ख़ान जुनेजो उनका जो टाइम पीरियड है वो 3 इयर्स का है, 85 से 88 तक का. सो ही जनरल ज़ियाउल हक अमेंडेड 1973 कॉन्स्टिट्यूशन फ्रॉम पार्लियामेंट्री टू प्रेसिडेंशियल सिस्टम. ज़ियाउल हक ने 1973 के आइन में तब्दीली की और उसको पार्लियामेंट्री से प्रेसिडेंशियल उसको तरमीम की और पार्लिमानी रूह को सदारती निज़ाम में तब्दील कर दिया. पार्लियामेंट्री एक ऐसे सिस्टम को कहते हैं जिसका जो पार्लियामेंट है, जो निज़ाम है, वो पीएम हैंडल कर रहा होता है, जबकि प्रेसिडेंशियल सिस्टम एक ऐसे सिस्टम को कहते हैं जिसका प्रेसिडेंट जो सारे हैंडल करता है मामलात को, और प्रेसिडेंट के पास इख्तियारात होते हैं. द प्रेसिडेंट टू कंप्लीट पावर्स एंड द पावर्स ऑफ द पार्लियामेंट वर कंटेल्ड. प्रेसिडेंट ने तमाम इख्तियारात अपने हाथ में ले ली और पार्लियामेंट के जो इख्तियारात थे उनको कर्टेल्ड मीन रिस्ट्रिक्टेड कम कर दिया गया. नॉन पार्टी इलेक्शंस वर हेल्ड फॉर द नेशनल असेंबली इन 1985. द फर्स्ट सेशन ऑफ नेशनल असेंबली वॉज कॉल्ड ऑन 23 मार्च 1985. सबसे पहले इलेक्शंस करवाए गए तो 23 मार्च 1985 को सबसे पहला नेशनल असेंबली का सेशन, एक जलसा करवाया गया. जनरल ज़ियाउल हक ने एज आ प्रेसिडेंट ओथ लिया और प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद ख़ान जुनेजो ने एज आ प्राइम मिनिस्टर एज आ वज़ीर आज़म ओथ लिया. अब हम ये देखेंगे कि जुनेजो के टाइम पीरियड में, मोहम्मद ख़ान जुनेजो के टाइम पीरियड में कौन कौन सी तब्दीलियाँ, कौन कौन सी फंक्शनिंग और कौन कौन से मेन इवेंट्स हुए. सो पहला था लिफ्टिंग ऑफ मार्शल लॉ. मोहम्मद ख़ान जुनेजो ने सबसे पहले मार्शल लॉ को रिमूव किया. सेकंड, मोहम्मद ख़ान जुनेजो एज अ प्रेसिडेंट ऑफ मुस्लिम लीग के प्रेसिडेंट इलेक्ट हो गए. फॉरेन टूर्स, गैर मुल्की दौरे किए. एंड देन डेवलपमेंट प्रोग्राम्स ऑफ मोहम्मद ख़ान जुनेजोज़ गवर्नमेंट, मोहम्मद ख़ान जुनेजो हुकूमत के तरक्याती प्रोग्राम. एंड औजरी कैंप डिज़ास्टर, औजरी कैंप सानिया की बात करेंगे. एंड देन डिसमिसल ऑफ द जुनेजो गवर्नमेंट, जुनेजो वजारत की बरतरफी. एंड लास्ट में हम लोग सो लेट्स स्टार्ट एक्सप्लेनेशन. पहले हम देखते हैं कि लिफ्टिंग ऑफ मार्शल लॉ. जनरल ज़ियाउल हक के टाइम पीरियड में, जनरल ज़ियाउल हक का जो टाइम पीरियड था उसका मार्शल लॉ 8 इयर्स तक रहा, 1985 तक रहा. आफ्टर बिकमिंग द प्राइम मिनिस्टर, मोहम्मद ख़ान जुनेजो जैसे ही प्राइम मिनिस्टर बन गए, वज़ीर आज़म बन गए पाकिस्तान के, मार्शल लॉ को डिक्लेयर कर दिया, शुड बी लिफ्टेड. तो मोहम्मद ख़ान जुनेजो ने कहा कि मार्शल लॉ को रिमूव कर दिया जाएगा. सो ऑन 30 दिसंबर 1985, 30 दिसंबर 1985 को ये मार्शल लॉ ख़त्म कर दिया गया. मोहम्मद ख़ान जुनेजो एज अ प्रेसिडेंट ऑफ मुस्लिम लीग. उसके बाद मुस्लिम लीग के इलेक्शंस करवाए गए, नॉन पार्टी मेंबर्स के इलेक्शंस करवाए गए. एंड देन 1986 को विच वॉज नेम्ड एज द पाकिस्तान मुस्लिम लीग, और एक पार्टी तश्कील पाई जिसे पाकिस्तान मुस्लिम लीग का नाम दिया गया, और मोहम्मद ख़ान जुनेजो वॉज डिक्लेयर्ड इट्स प्रेसिडेंट, और मोहम्मद ख़ान जुनेजो को इसका सदर मुंतखब कर लिया गया मुस्लिम लीग का. ही स्टार्टेड टू एक्सप्लेन मुस्लिम लीग मेंबरशिप इन द एंटायर कंट्री, और इस तरह से उन्होंने मुस्लिम लीग को पूरे पाकिस्तान में मुतारिफ़ करवाना स्टार्ट कर दिया. द प्रोविंशियल चीफ मिनिस्टर्स बिकेम मुस्लिम लीग्स प्रोविंशियल प्रेसिडेंट्स एंड इट्स ऑफिस वर ओपनड ऑल ओवर पाकिस्तान, और मुस्लिम लीग के ऑफिस तमाम पाकिस्तान में खोले जाने लगे. अब फॉरेन टूर्स, मोहम्मद ख़ान जुनेजो ने अपने टाइम पीरियड में गैर मुल्की दौरे किए, बाहर के कंट्रीज़ में गए और दौरे किए, और वहाँ पे जाके अपनी पॉलिसीज़ और उनके म्यूचुअल इंटरेस्ट के जो एग्रीमेंट थे उनको डिस्कस किया और उनको साइन किया. द लिफ्टिंग ऑफ मार्शल लॉ एंड द रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी वॉज वेलकम्ड बाय द फॉरेन वर्ल्ड. जो गैर मुल्की थे, जो गैर मुल्क के लोग थे, उन्होंने मार्शल लॉ ख़त्म होने पर जुनेजो खान का, मोहम्मद ख़ान जुनेजो का वेलकम किया. एंड मोहम्मद ख़ान जुनेजो मेड सक्सेसफुल टूर ऑफ टर्की, जर्मनी एंड यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका इन 1986. एंड देन डिफरेंट एग्रीमेंट्स ऑफ म्यूचुअल इंटरेस्ट वर साइन ड्यूरिंग दीज टूर्स, और इन गैर मुल्की दौरों के दौरान बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर बातचीत हुई और मुख्तलिफ मुआहदे भी तय किए गए. एंड द नेक्स्ट वन जो काम किया गया, जो इवेंट हुआ मोहम्मद ख़ान जुनेजो के टाइम पीरियड में, डेट वॉज डेवलपमेंट प्रोग्राम्स ऑफ मोहम्मद ख़ान जुनेजोज़ गवर्नमेंट. मोहम्मद ख़ान ने बहुत से डेवलपमेंटल प्रोग्राम्स किए जो पाकिस्तान के लिए फ़ायदेमंद थे. लाइक 7 मंडला हाउसिंग स्कीम इंट्रोड्यूस करवा दी, 5 पॉइंट डेवलपमेंट प्रोग्राम बनाया, एंड प्लान
اور ایسے منصوبے بنائے ٹو ریز دا لٹریسی ریٹ ور اپریشیٹڈ تاکہ پاکستان میں تعلیم کا جو معیار ہے اس کو بلند کیا جا سکے وچ پلیڈ این امپورٹنٹ رول فار دی ڈیولپمنٹ آف دا کنٹری. اور ان منصوبوں نے ان جو ڈیولپمنٹل پروگرام جنیجو خان نے اپنے ٹائم پیریڈ میں اسٹارٹ کیے، اس سے پاکستان کو بہت فائدہ ہوا. اینڈ نیکسٹ ون اوجری کم ڈیزاسٹر. اوجری کیمپ ایک قومی اب بات کر لیتے ہیں. 1988 میں راولپنڈی اور اسلام آباد کے درمیان واقع ایک اسلحہ ڈپو، ایک آرمز کا ایک سینٹر ہے جہاں پہ اچانک آگ بھڑک گئی، اور یہ آگ جو تھی آؤٹ آف کنٹرول ہو گئی. راولپنڈی اور اسلام آباد میں 1988 میں یہ آگ لگی تھی، اور اس آگ کو کنٹرول کرنے کے لیے محمد خان جنیجو نے بہت زیادہ محنت کی. مینی سٹیزنز ور کلڈ ان دس ڈیزاسٹر، اور بہت سے اس سانے میں بہت سے لوگ بھی مارے گئے. آفٹر ہیکٹک ایفرٹس آف دی 1 week اٹ واز بروٹ انڈر کنٹرول، اور ایک ہفتے کی محنت کے بعد اس آگ پر قابو پا لیا گیا. دا پرائم منسٹر واز آن دا ٹور آف سندھ اینڈ دا پریزیڈنٹ آن اے ٹور آف کویت. بوتھ ریٹرنڈ امیڈیٹلی ٹو اسلام آباد. پریزیڈنٹ اور پرائم منسٹر دونوں پاکستان واپس آ گئے. جنرل ضیاء الحق اور جنیجو خان دونوں واپس آ گئے. دا پرائم منسٹر فارمڈ این انویسٹیگیشن کمیٹی اینڈ دس رپورٹ واز پریزنٹڈ ٹو پریزیڈنٹ ضیاء الحق. جنیجو خان نے ایک رپورٹ تیار کی، اسے پریزیڈنٹ ضیاء الحق کو دے دیا. اینڈ دین دا ڈسمزل آف دا جنیجو خان گورنمنٹ. جنیجو خان کی گورنمنٹ کی جو ڈسمزل ہے وہ اس طرح سے ہوا کہ ڈیو ٹو دا پولیٹیکل چینجز ڈفرینسز ڈیولپ بٹوین دا پریزیڈنٹ اینڈ دی پرائم منسٹر ان 1988 میں جنرل ضیاء الحق اور محمد خان جنیجو کے درمیان بہت سارے اختلافات، پولیٹیکل ایشوز کریٹ ہو گئے، جس کی وجہ سے پریزیڈنٹ نے پرائم منسٹر کو ڈسمس کر دیا. آن 29 مئی 1988 کو ڈسمس کر دیا. اس طرح سے دس از دا ہاؤ 3 years regime آف دا محمد خان جنیجو اینڈیڈ. اینڈ محمد خان جنیجو کی 3 سالہ حکومت اس طرح سے ختم ہو گئی. now we will analyze the افغان جہاد اینڈ دی ریفیوجی پرابلم اینڈ their impact on پاکستانی سوسائٹی. سو لیٹ اسٹارٹ دا بیک گراؤنڈ کی. اگر ہم بات کریں کہ بیک گراؤنڈ کیا ہے، دا انویژن آف رشین فورسز انٹو افغانستان ان 1979 کریٹڈ اے نیو چیلنج فار دی پاکستان. روس کی طاقتوں نے افغانستان میں 1979 میں داخل ہو گئی زبردستی، اور یہ پاکستان کے لیے گریٹ چیلنج تھا. جنرل ضیاء الحق نے ایک سخت فرم پالیسی اڈاپٹ کی کانفیڈنس اور کریج کے ساتھ، اینڈ اسٹوڈ اگینسٹ دی انٹرونشن آف دی رشین فورسز.